वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। शर्मिला फारूकी साहिबा, सूरत हाल यहाँ पर यह है कि ये भी एक तासुर जो है वो जा रहा है वाज़े तौर पर कि ये सब चीज़ जो है वो तब हो रही है जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ऑलरेडी हुकूमत को 1 महीने का जो है वो टाइम दे रखा है कि 1 महीने में हम देखते हैं कि हमारे वादे वफ़ा होते हैं या नहीं, उसके बाद हम बताएंगे, आगे का लाहेमल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तय करेगी। आपको लगता है इस तमाम सूरत हाल के अंदर वादे वफ़ा करने की कोई बात होगी या कहीं ना कहीं कोई लचक का मुजाहरा किया जाएगा? देखिए जी, जो वफाक के साथ हमारे मामलात हैं वो एक अलग मामला है। और जिस तरीके से पंजाब हुकूमत की जानिब से पीपल्स पार्टी की जो सिंध हुकूमत है उस पर हमले किए गए और यहाँ तक कि लीडरशिप के ऊपर बात की गई, वो एक इंतहाई संगीन और इंतहाई सेंसिटिव मामला है, जो कि अलग मामला है। और उसके ऊपर जाहिर बात है हमारी टॉप लीडरशिप ने इस बात को PMLN तक बिल्कुल वाज़ेह अल्फाज में पहुँचाया है कि देयर आर सर्टेन रेड लाइंस दैट डोंट नीड टू बी क्रॉस्ड। और उसमें हमारी लीडरशिप के ऊपर बिलो द बेल्ट बातें हैं जो पंजाब हुकूमत की तरफ से की गई। हालांकि जो पीपल्स पार्टी का जो मकसद और मतलब था वो सिर्फ और सिर्फ पंजाब में जो सैलाब ज़दगान है उनकी मदद करना था और उनको मदद दिलाना था। लेकिन उस बात को लिए कि नाराज़गियाँ हुई, फिर बयानबाजी हुई और मामला बहुत ख़राब हो गए, यहाँ तक कि पीपल्स पार्टी ने पंजाब असेंबली और नेशनल असेंबली और सेनेट का बाइकआउट करना शुरू कर दिया। कुछ मामलात बेहतरी की तरफ गए हैं, जिसमें ऑफ कोर्स बयानबाजी बंद हो गई, लेकिन अभी भी ऐसे मामलात हैं जो तय होना ज़रूरी हैं। और इसीलिए जो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, उसने PMLN गवर्नमेंट को एक माह दिया है कि कुछ जो सेटल्ड इश्यूज़ हैं उनके ऊपर पेशरफ नज़र आनी चाहिए। जहाँ तक AGK में इन हाउस चेंज का ताल्लुक है, वो एक अगेन एक कॉन्स्टिट्यूशनल मामला है, आइन के मुताबिक हो रहा है। और पीपल्स पार्टी के पास अगर नंबर्स हैं और वो समझते हैं कि वहाँ पर हुकूमत साजी हो सकती है और वहाँ पर पीपल्स पार्टी का प्राइम मिनिस्टर आ सकता है, तो वाई नॉट। और ख़ुसूसन ऐसे सिनेरियो में जहाँ पर वहाँ की आवाम जो इनकम्बेंट प्राइम मिनिस्टर हैं उससे खुश नहीं है, यहाँ के बल्कि जो PMLN के प्राइम मिनिस्टर हैं, PMLN खुद उससे खुश नहीं है। सो देयर इज़ अनरेस्ट कि ये हर दफ़ा आप नए इलेक्शंस में जाएं, इतने पैसे खर्च करें, फिर एक अनरेस्ट हो। अगर इन हाउस चेंज हो सकती है फॉर द बेटरमेंट, देन व्हाई नॉट। तो ये दोनों मुख्तलिफ मामलात हैं। अब ये एक अलग इशू है AJK का। वहाँ पर PMLN सपोर्ट करती है नहीं करती, ये तो वक्त ही बताएगा, उनका फैसला सामने आ जाएगा। लेकिन जिस तरह मैंने आपको पहले कहा कि हमारे पास नंबर्स मौजूद हैं और हम अल्हम्दुलिल्लाह इस पोजीशन में हैं कि जो नो कॉन्फिडेंस मोशन है उसको हम थ्रू एंड थ्रू करवा सकें। लेकिन शर्मिला साहब ये भी बताइएगा कि इस तमाम तर सूरत हाल के अंदर, जैसे कि मुज़म्मिल असलम साहब ने भी फरमाया कि 6 और 8 महीने के लिए वज़ीर आज़म ला के क्या फ़ायदा, बेहतर है कि आप इंतखाबात का ऐलान जो है वो वहाँ पर कर दें और उसके बाद देख लें कि किसके पास मैंडेट है। ये मामला कुछ ऐसा दिखाई देता है आपको? नहीं, ये तो इनकी ख्वाहिश होती है ना कि 6 महीने जब तक इनका वजीर आज़म ना हो कहीं पर, तो ये समझते हैं कि जो किसी और की हुकूमत आएगी वो 6 से 8 महीने के लिए आएगी। ये तो इस फेडरल गवर्नमेंट की भी यही बात कर रहे थे, 6 महीने फला और 2 साल होने को आ रहे हैं, हो चुके हैं बल्कि। तो ये तो इनकी ख्वाहिशात हैं ना, इनकी ख्वाहिशात पे तो हुकूमतें ना बनती हैं ना गिरती हैं। पीपल्स पार्टी एक ग्रास रूट लेवल की जमात है। और जब हमारा भी प्राइम मिनिस्टर सुप्रीम कोर्ट ने जब डिस्क्वालीफाई किया था गिलानी साहब को, तो हमने जी। तो फ्रेश इलेक्शंस कॉल नहीं किए थे। हम इन हाउस चेंज लेकर आए और हमने राजा परवेज अशरफ साहब को वजीर आजम बना दिया। तो देर इज़ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेस फॉर ऑल दिस। हर चीज़ का हल और हर चीज़ का जो रास्ता है वो इलेक्शन तक नहीं जाता है। ठीक है मुज़म्मिल असलम साहब, ख्वाहिशात ऐसी ना रखें सर कि जिसका कोई हल ही ना निकले। देखिए, मैं तो बात कर रहा था पीपल्स पार्टी के हक की, और मैं तो बात कर रहा था पीपल्स पार्टी वालों की हक की, क्योंकि ये जमहूरियत और मैंडेट की बहुत बात करते हैं। मैं चाह रहा था कि मंडियां ना लगे, छांगा मांगा ना लगे, सिंध हाउस ना लगे, एक कल्चर ना हो, लोग बदनामी ना करें। और 6 महीने में एक वजीर आजम आके क्या चेंज लाएगा? वो 2 महीने 3 महीने तो जो है चीज़ें समझेगा, और बाय द टाइम जो है नए इलेक्शन आ जाने तो बेहतर है। पूरी दुनिया में इलेक्शन होते हैं, ये सिर्फ एक पाकिस्तान में जिद लगा के रखते हैं लोग। अभी जापान में इलेक्शन हुए थे, पता नहीं थोड़े दिनों में रिज़ाइन कर दिया। इस फ्रांस में अभी वजीर आज़म लगा था, उसने आते ही रिज़ाइन कर दिया। तो होते हैं इलेक्शंस, कोई ऐसी बुरी बात नहीं है। बी कॉन्फिडेंट, अगर आपकी आवाम वहाँ पे आपके साथ है, आपको वहाँ पे लगता है कि आपके पास मैंडेट है, बल्कि ज़्यादा अच्छे तरीके से आएँ, 2/3 मेजॉरिटी के साथ आएँ, ताकि
ڈنکے کی چوٹ پہ حکومت کر سکیں. میں تو یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں. باقی ان کی مرضی ہے, یہ ایک ہفتے کے لیے بھی وزیر اعظم لگا لیں, ان کی مرضی ہے. اگر سمجھتے ہیں کہ یہ بہت بڑی چینج لا سکتے ہیں اور بہت کارنامے کر سکتے ہیں, وہ ہم دیکھ رہے ہیں. لیکن مزمل صاحب وہ تو یہ کہہ رہی ہیں کہ آپ لوگوں کی یہ خواہشات ہیں, اگر جہاں آپ لوگوں کا پرائم منسٹر نہیں ہوتا آپ لوگ کہتے ہیں وہاں پہ جو ہے وہ انتخابات کرا دیے جائیں. دیکھیں ہم وہاں پہ 2/3 سے جیتے تھے, حکومت ہماری چینج ہوئی, ہماری کیا خواہشات ہے, آپس میں انہوں نے مل جل کے وہاں پہ جو ہے ہمارے بندے توڑ کے حکومت بنا لی. یہ تو آپس میں لڑ پٹے ہیں. یہ تو جسے کہتے ہیں نا مال غنیمت پہ جو ہے حکومتیں بنا رہے ہیں, تو بنانے دیں, کوئی بات نہیں. ہمیں تو کانفیڈنس ہے 6 مہینے بعد چلیں, کوئی بات نہیں, ابھی وزیر اعظم چینج کر لیں, 6 مہینے بعد تو الیکشن ہونا ہی ہے نا, اس وقت دیکھ لیں گے کون کتنا پاپولر ہے واپس. تو میں تو یہ صرف چاہتا ہوں کہ دیکھیں مینڈیٹ کا احترام کریں, جو جیتے اس کو لے کر آئیں. اب یہ ملک جو ہے جس حالات پہ چل رہا ہے, اب یہ مانگی تانگی مال غنیمت اور چانگا مانگا والا سٹائل چھوڑ دیں. بہت برے حالات ہو گئے ملک کے. آپ دیکھیں تو صحیح معیشت کے کیا حال ہو گئے. پاکستان کا کوئی کونا بتا دے جو پرسکون ہے اس وقت. اس کی وجہ یہ ہے کہ عوامی مینڈیٹ نہیں ہے, ہم لوگ جو ہے قانون کی پاسداری نہیں کر رہے, آئین کی بات کرتے ہیں سارے. آپ 2022 اپریل 2022 سے لے کر اب تک جتنے بھی کورٹوں کے فیصلے ہیں اس کی کمپلائنس بتا دیں کہ کتنی ہوئی ہے. اگر بہت ہم قانون پہ چل رہے ہیں ملک, تو صرف یہی دیکھ لیں کہ 2022 سے لے کے جو چاہے ہائی کورٹس ہیں, چاہے جو ہے آپ کی سپریم کورٹ ہے, کتنے فیصلے ایسے آئے ہیں جس پہ حکومت نے عمل کروایا. جو ان کے حق میں نہیں فیصلہ اس پہ عمل ہی نہیں ہوا. تو کون سے قانون کی بات کر رہے ہیں, کون سی آئین کی بات کر رہے ہیں. تو ہم تو اب آج کل ہم تو انجوائے کرتے ہیں ان لوگوں کی چیزوں کو. کوئی بات نہیں, انہوں نے کل چینج کرنا ہے, کل کر لیں چینج, وہ بھی کر لیں گے, گل کھلا لیں گے, وہ بھی سامنے آ جائیں گے. ٹھیک ہے. شمائلہ رانا صاحبہ, اس وقت اگر موجودہ جو ہے وہ پورا منظرنامہ جو ہے وہ دیکھ لیا جائے تو ایک جانب اتحادیوں کے ساتھ معاملات کیا چل رہے ہیں, بیانات جو ماضی میں آئے بڑے سخت تھے, اس کے اوپر ظاہر سی بات ہے ایک بیٹھک لگنی پڑی. اس کے بعد پھر اب جو معاملات دکھائی دے رہے ہیں کہ آزاد کشمیر کے انتخابات ہیں, آپ نے ابھی تک صرف کمیٹی تشکیل دی ہے. دوسری بات, اپوزیشن کی جانب سے اگر میں سہیل آفریدی صاحب کی بات کروں تو وہ انہوں نے واضح طور پر کہہ دیا ہے کہ جی سڑکوں پر فیصلہ ہوگا اگر بانی پی ٹی آئی سے جو ہے وہ ملاقات نہیں کرانے دی گئی. اتنے ایشوز جو ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں, لگتا ہے کہ حالات جو ہے وہ کنٹرول سے باہر ہوں گے موجودہ وفاقی حکومت کے؟ نہیں, حالات کنٹرول سے باہر نہیں ہوں گے. جمہوری جماعتوں کے اندر تجاویز جو ہے وہ آتی رہتی ہیں, اور ضروری نہیں ہے کہ کسی ہر ایک کی خواہش جو ہے اس کے اوپر وہی ہو. مقصد کہنے کا یہ ہے کہ اگر پیپلز پارٹی کی وہاں پہ نمبرز ہیں اور وہ اپنی حکومت بنانا چاہتے ہیں, تو ہماری جو جماعت ہے, ہماری جو قیادت ہے, انہوں نے کمیٹی بنائی ہے. ہم جو فیصلہ ہوگا وہ آپ کے سامنے آ جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. رہی بات کہ دوسری جماعت نے سڑکوں پہ آنے کا انڈیا دیا ہے, تو وہ تو ہر 10 دن کے بعد اپنی مومنٹم چلانے کی بات کرتے ہیں, وہ لہو گرمانے کی بات کرتے ہیں, لیکن معذرت کے ساتھ ان کے ساتھ عوام نکلتی نہیں ہے. تو لہٰذا اس طرح کے جو اوچھے ہتھکنڈے ہیں معذرت کے ساتھ, وہ یہ اپناتے رہتے ہیں. انہوں نے پہلے بھی سانحہ 9 مئی کر کے دیکھا, انہوں نے وفاق پہ بلوہ آرائی کر کے دیکھی, انہوں نے یہ اپنے بندوں کو وہ تحریک میں جب خون شامل کرنا چاہتے ہیں تاکہ ان کی تحریک مزید کامیاب ہو. تو آپ نے ابھی پنجاب حکومت کا ایک بڑا بہترین فیصلہ, وفاق کا بہت بہترین فیصلہ تھا, جو بھی ایک جماعت جو ایک مذہبی جماعت تھی وہ انتہا پسندی اور دہشت گردی کی طرف جا رہی تھی, اس کو بین کیا گیا. اس کو پنجاب حکومت کی سفارش پہ وفاقی کابینہ نے جو ہے وہ بین کیا, اور اس کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان اب اس انتشار اور اندرونی خلفشار کا متحمل نہیں ہو سکتا. پاکستان کے اندر اب کسی کو جتھائزم کی اجازت نہیں دی جا سکتی کہ 100 بندہ آپ اٹھے جھنڈے فوٹو کے ساتھ, پیٹرول بم کے ساتھ آپ بلوہ آرائی کر دے. تو ریاست جو ہے وہ عوام کی جان و مال کی حفاظت کرتی ہے. ریاست اور حکومت کا کام ہے کہ وہ اپنے بندوں کی جو ہے اپنی. لیکن شمائلہ صاحبہ, اگر ممکنہ طور پر اس طرح کی صورتحال کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو حکومت کا اقدام کیا ہوگا؟ ایکشن لیے جائیں گے یا پھر مذاکراتی کمیٹی بنائی جائے گی؟ نہیں, مذاکراتی کمیٹی کے ہم پہلے تو ان کے ساتھ مذاکرات کرتے ہیں, ان کو مذاکرات کی ٹیبل پر لے کر آتے ہیں. جب یہ مذاکرات کی میز پر آتے ہیں تو ایک یک نکاتی ایجنڈا ان کا ہوتا ہے کہ جی خان کو رہا کریں. آپ مجھے یہ بتائیے کہ خان صاحب کو رہا عدالتوں نے کرنا ہے, نہ تو ان کو ترکیہ کے
जो सदर हैं वो रिहा करवा सकते हैं, और ना ही इनको कोई ऐसा इनका पॉलिटिकल मोमेंटम और सड़कों पर निकलने से खान साहब जो है वो बाहर नहीं आ सकते। मुझे एक बात कहने दीजिए, देखिए अगर एहतजाज और जलसे जुलूसों से आपने अपने मुकदमात खत्म करने होते तो सबसे पहले हम नवाज शरीफ साहब के खिलाफ उनको एक दिन भी जेल ना रहने देते। हम बेगुनाह मरियम नवाज शरीफ को एक दिन भी जेल में ना रहने देते। सही। अगर हमने दो धांधली के साथ और बलवा राई के साथ हमने अपने मुकदमात खत्म करवाने होते तो हम शहबाज शरीफ साहब को जेल के धक्के मत दिलवाते। उनके साथ क्या सलूक किया था। ठीक है। और बेनजीर भुट्टो साहिबा का आप देखिए, पीपल्स पार्टी को फरियाद तारपुर साहब के साथ साहिबा के साथ क्या किया था, उनको हॉस्पिटल से किस तरह से तशद्दुद करते हुए आज उन्होंने निकाला था। ठीक है। प्रोग्राम में यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए।